माँ बहन बनो तू, नया पैमा कोई उतरे, नया फरमा कोई उतरे, इनकार का फरमा कोई उतरे। माँ बहन बनो तू, नया पैमा कोई उतरे, नया फरमा कोई उतरे, इनकार का फरमा कोई उतरे। माँ बहन बनो तू। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बयानिया। मैं हूं तंजीला मजहर। आज हम बयानिया में बात करेंगे रवादारी को कैसे फ़रोग दिया जाए, किस तरीके से इख्तिलाफ राय का एहतराम किया जाए, कैसे ऐसा माहौल बनाया जाए जहां पे हम एक दूसरे के नज़रिए के साथ इख्तिलाफ करते हुए एक दूसरे का एहतराम कर सकें और बकाए बाहमी की पॉलिसी अपना सकें। सिविल सोसाइटी का क्या किरदार है, मीडिया का क्या किरदार है, तालीमी इदारे जो बहुत बुनियादी अहमियत के हामिल हैं रवादारी के फ़रोग में, वो अपना किरदार किस हद तक अदा कर रहे हैं, और अगर नहीं कर रहे तो किस तरीके से उस किरदार को बेहतर किया जा सकता है। ये वो बुनियादी सवाल है जी, और इस सवाल का जवाब देने के लिए हम सब मिलके इस जवाब को ढूंढने के लिए आज मिल बैठे हैं। हमारे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं उनसे आपका तारुफ करवा दें। सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रहे हैं अब्दुल बासित साहब, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट हैं, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। इफ्तिखार शाहिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट हैं, साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल हैं पाकिस्तान के, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार शाहिद साहब आप तशरीफ़ लाए। डॉक्टर परवेज़ ताहिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इकोनॉमिस्ट हैं, माहिर इक़्तिसादियात, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। सईदा दीप साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पीस एक्टिविस्ट हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं। दीप साहिबा आपकी भी बहुत मशकूर हूँ। और पैनल के बाद हमारे साथ जो आज मुबस्सिरीन का पैनल है उनसे आपका तारुफ करवाते हैं। मुबस्सिरीन में सबसे पहले हमारे साथ खालिद चौधरी साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, कॉलम निगार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। चौधरी साहब आपका बहुत शुक्रिया। अब्दुल्ला मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीस एक्टिविस्ट हैं, ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं। अब्दुल्ला साहब आपकी भी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। हमारी ऑडियंस एज़ यूजुअल हमारे साथ मौजूद है जी। और सबसे पहले डॉक्टर परवेज़ साहब आपसे हम पहला सवाल करेंगे। आपको लगता है गुर्बत, पसमानदगी और बुरी मुआशी पॉलिसियाँ अदम रवादारी का बाइस भी बनती हैं और इसी वजह से शिद्दत पसंदी परवान चढ़ती है? दहशत गर्दी की बुनियादी वजह इकनॉमिक नहीं है। बुनियादी वजह जो है वो हमारा तालीमी निज़ाम है और हमारे कुछ सोशल एटीट्यूड्स हैं। जैसे हमारी वो हमें पाला जाता है बच्चों को, उसके तरीक़ों में है। जो इकॉनमी है वो आपको सोशल स्टेबिलिटी देती है, लेकिन ये चीज़ें जो हैं कि एक पढ़ा लिखा आदमी लीड कर रहा है दहशत गर्दी के ग्रुप को, इसकी वजह और हैं। बुनियादी चीज़ तालीम है, और तालीम में क्यों ख़राबी है? वो इसलिए है कि हम तालीम पे काफ़ी ख़र्च शुरू से ही नहीं कर रहे, और जिसका नतीजा ये हुआ कि जितने भी बच्चे स्कूलों से बाहर थे वो मदरसों में गए या चाइल्ड लेबर में गए। तो ये किसकी नाकामी है? ये हुकूमत डिवाइड पैदा होना, ये हुकूमत की नाकामी है। देखें, हुकूमत का काम है कि प्रायोरिटी सेट करे। हुकूमत का काम है कि तालीम उसकी पहली तरजीह, सेहत उसकी दूसरी तरजीह, और बाकी सब कुछ उसके बाद। तो हमारा इकोनॉमिक मॉडल आज किस चीज़ पे कंसंट्रेट करना चाहिए? कुछ तजवीज़ आपसे चाहिए हमें। सीधी सी बात है कि आप एक माहौल पैदा करें जिसमें लोग अपना जो टैलेंट है उसको इस्तेमाल करते हुए अपने लिए कमा सकें, और जो लोग कमा लेते हैं उनसे हमारा मुआशरा टैक्स वसूल करे, और जो अभी नहीं कुछ कर सकते कुदरती तौर पर या किसी और वजह से या माशी हालात की वजह से, उनकी स्टेट मदद करे। सीधा से ये तरीका है, और इसमें कोई लंबा चौड़ा मसला नहीं है। मसला ये है कि मुल्क में पावर की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो इसको नहीं होने देती। सही। क्योंकि जो गरीब लोग हैं उनकी कोई ताकत नहीं है, उनकी प्रायोरिटीज़ जो हैं वो स्टेट की प्रायोरिटीज़ नहीं हैं, और जिनकी प्रायोरिटीज़ आपके सामने हैं वो यही है कि हमने खर्च करना है सबसे ज़्यादा दफ़ा पे, दूसरा नौकरशाही पे, और उसके बाद जो पैसे हमारे पास नहीं होते हमने दुनिया जहान से मांग तांग के लाने हैं। बहुत शुक्रिया परवेज़ साहब। हाँ। बासित साहब आपसे हमारा अगला सवाल, किस तरीके से आप देखते हैं कि कारोबारी तबका
معاشرے میں بڑھتی ہوئی رواداری جو ہے اس کو فروغ دے سکتا ہے اور بڑھتی ہوئی شدت پسندی کا رستہ روک سکتا ہے؟ شکریہ جی. بات یہ ہے کہ پاکستان، پہلی تو بات یہ ہے کہ دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ اگر کوئی ایفیکٹ ہوا ہے ٹیررزم سے تو وہ پاکستان ہے. اس کی بیسک وجہ ہمارے ملک میں جو ہے وہ یہ ہے بے روزگاری، اور بے روزگاری کی بہت بڑی وجہ ہے ہمارے ملک میں انڈسٹریلائزیشن کی وہ سپیڈ نہ پکڑنا جو ہمیں پکڑنی آپ کہہ رہے ہیں چاہیے. دہشت گردی جو ہے وہ بے روزگاری کی وجہ بے سے؟ روزگاری از دی مین ریزن. یہ میں سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی بھی ایک روزگار ہے. اس کو ہمیں یہ دیکھنا اس اینگل سے ہوگا کہ یہ جتنے لوگ ان کے ہاتھے چڑھ جاتے ہیں اور وہ یہ اس قسم کی کاروائیاں کرتے ہیں، وہ سارے آپ دیکھیں گے تو وہ بے روزگار ہیں. ان کو انہوں نے کوئی نہ کوئی چکمہ دیا ہوتا ہے کہ بھئی تمہیں یہ ملے گا اور تمہارے بچوں کو یہ ملے گا، تمہاری فیملی کو یہ ملے گا، تمہیں حوریں ملیں گی، تمہیں یہ ہوگا وہ ہوگا. تو یہ سارا جو ہے اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر ہمیں اپنی اکنامک پالیسیز کو ٹھیک کرنا ہے اگر ہم نے اس مینس سے باہر نکلنا ہے. کون سی پالیسی ایسی ہے آپ کے ہماری خیال میں؟ پالیسی میں دیکھتا ہوں جی اس وقت ہماری جو اکانومی ہے اٹ از اے وار ہٹ اکانومی. ہم حالت جنگ میں ہیں اور اس کے لیے ہمیں اپنی پالیسیوں کو درست کرنا ہوگا کہ ہم یہاں پر جو انویسٹر آیا ہوا ہے اس کو بھی ہم ہر وقت ایک لقب دیتے رہتے ہیں کہ جی یہ ذخیرہ اندوز ہے، یہ منافع خور ہے، یہ ٹیکس چور ہے. دہشت گردی کی جو تنظیمیں جن کے بارے میں بہت زیادہ عام لفظوں میں کہا جاتا ہے کہ یہ ذمہ دار ہیں، چندہ اکٹھے کرنے کے لیے تاجر برادری ہر جگہ پہ غلے پڑے ہوئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ کچھ کوشش ہونا چاہیے تاجر برادری کو بھی؟ ڈیفینیٹلی دیکھیں جی یہ ہم سب کا یہ اجتماعی ذمہ داری ہے کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس کو کیسے کیسے کنٹرول کرنا چاہیے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں سب سے زیادہ ہمیں اپنی جو انویسٹر ہے دنیا سے اس کو بلانا چاہیے، نہ کہ اس کو یہاں سے بھگانا چاہیے. انویسٹر کو ہمیں رسپیکٹ دینی چاہیے تاکہ وہ یہاں لوگوں کو امپلائمنٹ جو ہے وہ جنریٹ کرے. وہ کیسے رسپیکٹ دی جائے؟ اگر کوئی ٹیکس چوری کا الزام ہے، اگر واقعی کوئی ٹیکس چوری کر رہا ہے تو پھر اس کو کیا کیا جائے؟ دیکھیں جی میں آپ کو بتاؤں، اگر ایک بندہ 95% ٹیکس دیتا ہے اور وہ 5% کسی وجہ سے نہیں دے سکتا تو ہم اس 5% کو ریکور کرنے کے لیے سارے کورسو میجر جو ہے وہ اختیار کرتے ہیں ود دا ریزلٹ کہ جو اس نہج پر پہنچا ہوتا ہے کہ 5% اگر وہ نہیں دے سکا تو وہ کام بند ہو جاتا ہے. اس کا کام بند نہیں ہوتا، مرتے تو وہ لوگ ہیں جو اس کے پاس امپلائڈ ہوتے ہیں. تو ہمیں کون سی صنعتیں لگانی چاہیے سرمایہ کاری کے لیے بھی اور روزگار زیادہ پیدا ہو؟ جی صنعت کاری تو دیکھیں جی اس ملک میں ہر قسم کی صنعت کاری. آپ کے پاس فگرز ہیں کہ ہماری ایکسپورٹس جو ہیں وہ 25 ارب سے کم ہو گئے، 25 ارب ڈالر سے کم ہو کر 20 ارب پر آ گئی ہیں. اگر اس دفعہ بھی آپ دیکھیں منتھ وائز ڈیٹاز بھی تو وہ پچھلے سال جولائی کی جو ایکسپورٹ تھی اس سال جولائی کی ایکسپورٹ جو ہے وہ اس سے بھی کم ہے. سو یہ چیزیں جو ہیں ان کے اوپر ہمیں توجہ دینی چاہیے. کیا کرنا چاہیے؟ کہ بھئی ہمیں ایسی انسینٹیو دینے چاہیے انویسٹر کو کہ وہ آئے یہاں انویسٹ کرے، لوگوں کو روزگار دے، ہماری ایکسپورٹ بڑھیں. ہمیں بڑی اشد ضرورت ہے زر مبادلہ کی. تو اس کے اوپر ہمیں سب کو مل کر توجہ دینی چاہیے. آخری سوال جو آپ سے وہ یہ ہے کہ آپ کی جو برادری ہے تاجر برادری وہ ہمارے معاشرے میں بہتری کے لیے اور معاشرے میں رہنے والے افراد کی بہتری کے لیے بالخصوص نوجوانوں کے لیے کیا کرتی ہے؟ دیکھیں جی بہت اہم رول ہے تاجر برادری کا کہ یہ اس نے امپلائمنٹ دینی ہے بے روزگاروں کو، اور بے روزگاری جس تیزی سے بڑھ رہی ہے، ہر سال ہمارے ملک میں 20 لاکھ پڑھے لکھے نوجوان ایڈ ہو رہے ہیں جن کو ہم نے روزگار کا بندوبست کرنا ہے. اور وہ تبھی ہو سکتا ہے، حکومت تو روزگار نہیں دے سکتی، یہ پرائیویٹ سیکٹر نے ہی روزگار دینا ہے. ہم پرائیویٹ سیکٹر کو انکریج کریں کہ وہ انویسٹمنٹ لے کر آئے. ہمارے بینکس جو ہیں خاص طور پر آپ دیکھیں کہ دے آر ویری کمفرٹیبل کہ وہ حکومت کو قرضہ دیتے ہیں، نہ ان کا قرضہ ڈوبتا ہے، وہاں سے ان کو ایک منافع بھی اچھا مل جاتا ہے. بھائی ان کو ٹارگٹ دینا چاہیے کہ 50% سے زیادہ وہ حکومت کو نہیں دے سکتے، 50% جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کو دیں تاکہ اس ملک میں انڈسٹریلائزیشن بڑھ سکے. افتخار شاہ صاحب آپ سے ہمارا سوال یہ ہے کہ رول آف لا کتنا ضروری ہے جب ہم معاشرے میں رواداری کو فروغ دینے کی بات کرتے ہیں؟ قانون کی حکمرانی کے ساتھ ساتھ میڈیا کا کردار بھی بتائیے، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں؟ اس میں مختصراً پہلے ڈاکٹر صاحب نے ایک پوائنٹ ریز کیا ہے کہ دہشت گردی اور انتہا پسندی اور یہ مذہبی جنونیت جو اس ملک پہ ایک عذاب بن کے نازل ہوئی ہے اور پچھلی کئی دہائیوں سے،
इसकी वजह मेरी राय में मुआशी नहीं है, ये ज़हनी एक नया माइंडसेट है। अगर सिर्फ बात मुआशी होती तो सऊदी अरब में ये ना होता, ये इराक में ना होता, ये मिस्र, शाम, यमन में जो कुछ हो रहा है। 56 इस्लामी मुल्क हैं, उनमें एक पाकिस्तान भी है। फिर पाकिस्तान में क्या वजह अगर मुआशी वजह नहीं है? मुआशी एक बड़ा माइनर सा फैक्टर है। यहाँ पे पिछली कई दहाइयों से हमारे रियासती इदारों का जो बयानिया है वो ठीक नहीं रहा। हमने अपने बच्चों को तारीख ठीक नहीं पढ़ाई, हमने नफरत और जो तासुब है और मजहबी फ़िरका वाराना मनाफरत है, इसको गली गली में फैलाया और इसको इनकरेज किया। और इसका मूजद है जिसने जलती हुई पे तेल आग डाला है, वो जनरल ज़ियाउल हक है। वो ऐसी फसल बीज के गया है कि मेरा ख्याल है कि आगे एक दो नस्लें और भी इस फसल क्योंकि को हम काटें। सारे सोसाइटी के सेगमेंट्स की जिम्मेदारियों पे बात कर रहे हैं, तो आपका जो तबका है, आपकी जो कम्युनिटी है, उसका क्या किरदार है? जो अदलिया की तरफ हम मैं देखें, उसी जितनी पे आ रहा देर से इंसाफ मिलता मैं है, उसी पे आ रहा उस पे तो किसी आमिर ने नहीं कहा कि आप केसेस के फैसले ना करें और 25-25 30-30 साल तक बैठे रहें लेके आप उनको। बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि हमारा जो अदालती निज़ाम है ये अभी तक हाईजैक्ड है किससे? अपनी नालायकी से या किसी और से? एस्टैब्लिशमेंट के हाथों। सर, एक आम आदमी के केस का एस्टेब्लिशमेंट से क्या ताल्लुक है? मैं अर्ज करता हूँ, बात यह है कि नज़रिया ज़रूरत जो है ये सुप्रीम कोर्ट की कोख से इसने जन्म दिया है। नुसरत भुट्टो केस में जो कुछ कहा गया, और फिर उसके बाद एक हमारा जुडिशल टार्जन आया, इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, जो कागजी शेर था, जिसने अपनी ज़ाती नौकरी के लिए, ज़ाती मफादात के लिए हम वकला को इस्तेमाल किया। मैंने भी लाठियाँ खाई, मैंने पेशावर से लेके क्या उस तहरीक में अदलिया आज़ाद नहीं हुई थी? आज़ाद भी, बल्कि ज़्यादा खाना ख़राब हो गया। अदलिया सस्ता और जल्दी इंसाफ फराहम करने में नाकाम हुई है, इसको कैसे बेहतर किया? मैं यही बात कर रहा हूँ कि मीडिया ने जितना ग्लोरीफाई किया अदलिया को, मैं उस कॉन्टेस्ट में मीडिया को कसूरवार समझता हूँ। आम आदमी से पूछे बहुत शुक्रिया। कि इंसाफ उनको नहीं मिल रहा, बाकी ये सारा टोफी ड्रामा हो रहा इफ्तिखार शाह है। साहब, अदलिया बहुत को शुक्रिया ठीक जी, करने बहुत की जरूरत शुक्रिया। है। दीप साहिबा, आपसे हमारा सवाल है, सिविल सोसाइटी किस तरीके से रवादारी के फ़रोग में हकीकी मानों में अमली किरदार अदा कर सकती है? मुझे लगता है कि अभी तक रवादारी के फ़रोग के लिए अगर कोई किरदार अदा कर रहा है तो वो सिविल सोसाइटी है। अगर सलमान तासीर की असैसिनेशन हो, हज़ारा शियाज़ की किलिंग हो, अहमदियों की मस्जिद पे हमला हो, क्रिश्चियंस के ऊपर आसिया बीबी हो, सड़कों पे जो लोग आपको दिखाई देंगे उसके लिए प्रोटेस्ट करते हुए, कोई भी इंसानों के साथ जो कोई भी उनकी राइट्स की वायलेशन है, वो हमेशा सिविल सोसाइटी है। जो लोग फ़लस्तीन में किसी एक का कोई शहीद हो जाए मुसलमान और उसके लिए हज़ारों की तादाद में यहाँ लाहौर की सड़कों पे आ जाते हैं, उसी लाहौर में जब गुलशन इकबाल पार्क में 100 लोग बम धमाके में मर जाते हैं तो उनमें से कोई एक भी दिखाई नहीं देता। हमारे मुआशरे में रवादारी के फ़रोग के लिए सिविल सोसाइटी, आपको लगता है कि वो किरदार सिविल अदा सोसाइटी किया जो उसको करना चाहिए? सिविल सोसाइटी की लिमिटेशन है। जो लोग वायलेंस और रवादारी के जो ख़िलाफ़ हैं वो बहुत रिसोर्सफुल हैं, उनके पीछे हमारी स्टेट, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारा बिजनेस कम्युनिटी उनके पीछे है। दे हैव लॉट ऑफ रिसोर्सेज। हमारी जो रेडिकलाइजेशन है नौजवानों की, वो तालीमी इदारों से शुरू होती है। इसका अगर मदरसे में वो हेट्रेड या ऐसी चीज़ें पढ़ा रहे हैं तो जो एलीट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, जब से पाकिस्तान बना, पाकिस्तान बनने के बाद जिस स्टेट के लिए ज़रूरी था कि एक दुश्मन क्रिएट किया जाए, तो हमने एक दुश्मन बनाया हिंदुस्तान को, और हमने अपना सारा नैरेटिव जो है वो एंटी इंडिया स्टेट ने इस्टेब्लिश किया। उस नैरेटिव की वजह से हमने छोटे बच्चों को दूसरी तीसरी जमात में ये पढ़ाना शुरू किया कि हिंदू कमीना है, अब क्या हिंदू किया बनिया जाए है। कि इसको दुरुस्त किया जाए इस नैरेटिव? उसको अभी रिसेंटली पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड में और बाकी जो हैं किताबों के अंदर कुछ पॉजिटिव तब्दीलियां आई हैं, काफ़ी ज़्यादा वो नैरेटिव को बदलने की कोशिश कर रहे हैं। ब्रेक लेंगे जी। पैनलिस्ट की गुफ्तगू आपने सुनी। हमारे मारूजी हालात में क्या ये जो
मुश्किलात जिनका यहाँ पे जिक्र किया गया है, उन मुश्किलात से निकलने के लिए हमारे मारूजी हालात में इस वक्त गुंजाइश है कि हम हल की तरफ बढ़ सकें। इसी पे मज़ीद बात करेंगे। आप देख रहे हैं बयानिया। वापस जब आएंगे अपने मुबसरीन की तरफ जाएंगे, कहीं जाइएगा मत, हमारे साथ। माँ बहन बनो तू। माँ बहन बनो तू। जी एक बार फिर आपको कहेंगे खुश आमदीद। आप देख रहे हैं बयानिया और मुबसरीन की तरफ जाएंगे। पैनलिस्ट की गुफ्तगू आपने सुन ली थी। खालिद चौधरी साहब, आपने गुफ्तगू सुनी। हमारा बुनियादी सवाल भी ये था कि मीडिया ने रवादारी के फ़रोग के लिए किरदार जो अदा करना चाहिए उसको वो अदा किया या नहीं किया, इस पर क्या कहेंगे आप? हमें ये मुल्क बनाना था वेलफेयर स्टेट, लेकिन हमने इसे सिक्योरिटी स्टेट बना दिया। हम खुद अपने आप से झूठ बोलते हैं। ये जो मीडिया है एक कॉरपोरेट माफिया बन चुका है। अब इनको जिस चीज़ में मुनाफा नज़र आएगा, जैसे बाकी कॉरपोरेट होते हैं, वो जाली अद्वियात भी बनाएंगे अगर उनकी ज़रूरत है, वो दूध में भी मिलावट करेंगे, तो ये वही चीज़ है। क्या सहाफ़त नहीं हो रही हमारे मीडिया में? नहीं, कतई कौन सी हो रही है। मतलब जहाँ पे आपका माली मफाद है आप उनके साथ खड़े हैं। कोई सिक्योरिटी अदारों के साथ खड़ा है, कोई दहशत गर्दों के साथ खड़ा है। आप देखिए जब दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ वो मुज़ाकरात शुरू हुए थे तो आप मीडिया में जाएं, कुछ उनके साथ थे, कुछ उनके मुखालिफ थे। बहुत शुक्रिया खालिद चौधरी साहब। अब्दुल्ला मलिक साहब, यहाँ पे बात हुई है सिविल सोसाइटी की। आपकी क्या राय है कि सिविल सोसाइटी रवादारी के फ़रोग के लिए और अदम बर्दाश्त के ख़ात्मे के लिए क्या किरदार अदा कर सकती है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि हमेशा से ही सिविल सोसाइटी का एक बड़ा कलीदी किरदार अदा रहा है इस मुल्क में एक नए बयानिए को लाने में, और वो बयानिया है रवादारी का बयानिया। लेकिन मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले अपने पैनलिस्ट की जो मैंने राय सुनी, मैं उस पर बात करना चाहूँगा कि हमारे ये पैनलिस्ट इस चीज़ को उजागर करने में थोड़ा सा उन्होंने इतना नहीं किरदार अदा किया कि जो हमारा मौजूदा बयानिया है, ये क्या ये रियासत का बयानिया है, क्या ये एक वेलफेयर स्टेट का बयानिया है, या एक नेशनल सिक्योरिटी स्टेट का बयानिया। और बिल आखिर ये 70 साल बयानिया नाकाम क्यों हुआ, और इस 70 साल नाकाम बयानिया ने किन किन तजादात को हमारी सोसाइटी में जन्म दिया, और फिर क्या जो हमारा इमरानी मुआहदा है जिसे हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं रियासत और शहरियों के दरमियान, क्या वो कमज़ोर था, उसके खदोखल कमज़ोर थे, या वो अपना पूरा किरदार अदा कर नहीं पाया, क्योंकि तसलसल के साथ जमहूरियत इस मुल्क में नहीं रही, और जो लोग इस मुल्क पर काबिज रहे उन्होंने किस नरेटिव को जनरेट किया। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि जो हमारा मौजूदा 70 साल का बयानिया है ये फेल बयानिया है। इसने टेररिज्म को, एक्सट्रीमिज़म को, इंतहा पसंदी को, बुरी गवर्नेंस को फ़रोग दिया, जिसकी रिप्लेसमेंट की अशद ज़रूरत थी। बिल आखिर आज हम इस नुक्ते पर क्यों पहुँचे हैं कि हम कहते हैं कि रियासत का एक नया बयानिया होना चाहिए, ऐसा बयानी होना चाहिए जो शिद्दत पसंदी को कम करे और रवादारी को फ़रोग दे। इसलिए आज मिल बैठ के बैठे हैं कि हम रवादारी के बयानिए को जब लेकर जाएंगे। मौसर सिविल सोसाइटी का किरदार आप देखते हैं? मैं ये समझता हूँ कि सिविल सोसाइटी का बड़ा कलीदी किरदार है, लेकिन सिविल सोसाइटी उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होती जब तक आप इंटेलिजेंसिया को, राइटर्स को, अदीबों को, शायरों को, फिल्म मेकर को, प्रोड्यूसर को, नगमा नगारों को ऑन बोर्ड नहीं करेंगे, क्योंकि ये वो लोग होते हैं, इवन के असातिज़ा कराम, बहुत किरदार अदा स्टूडेंट्स, जो एक सोसाइटी में बयानिए को लेकर जाते हैं, लेकिन वो बयानिया शिद्दत पसंदी के बयानिए की वजह से रुक गया। क्यों रुका? क्योंकि हमारे मरूजी हालात, हमारी रियासत का बयानिया, हमारे नॉन स्टेट एक्टर का बयानिया इतना मजबूत है कि हमारी रियासत खुद इस शिद्दत पसंद बयानिए को तरजीह देती है, उसको तरगीब देती है, उसको राग़िब करती है। बहुत शुक्रिया। आप कह रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा तरजीह दी जाए। प्राइवेट सेक्टर हमारे यहाँ जो गैर मुसावी तकसीम है रिसोर्सेज की, और हमारे मुआशरे में जो गरीब और अमीर के दरमियान में इतना बड़ा गैप है, उसको ब्रिज करने में क्या किरदार अदा कर सकता है? यही हमारा जो प्राइवेट सेक्टर है, हम जैसे मैंने पहले बात की थी कि टैक्स जो है वो लेना चाहिए, टैक्स लेते हैं और जो है कारोबारी तबका वो टैक्स देता है, इसीलिए हुकूमत के टारगेट्स जो है रेवेन्यू के वो पूरे होते हैं। रही बात ये कि जी इन्होंने क्या क्या इनको एटमॉस्फेयर मिलना चाहिए, जैसे उन्होंने फरमाया कि जी ये तो इट्स लाइक अ बर्ड, आप दाना डालेंगे यहाँ आ जाएगा, आप पत्थर मारेंगे उड़ के दूसरी जगह चला जाएगा। कारोबारी तो ये चाहता है कि भाई वो इंटरवीन कर सके, लेकिन वो तो
इस कदर खौफ में मुब्तला रहता है इन टैक्स रिकवरी वालों से कि मेरा आपसे एक सवाल ये है जी कि जब मैं टैक्स दूंगा, जब शहरी टैक्स देंगे, मेरा टैक्स 70% मेरे टैक्स का हिस्सा आप मुल्क की सरहदों को मजबूत बनाने में लगा देंगे, मेरी वेलफेयर पे, मेरी एजुकेशन पे, मेरी सेहत पे, मेरे एनवायरनमेंट पे, मेरी एनर्जी पे नहीं लगाएंगे, मुझे सहूलतें नहीं देंगे, तो मैं फिर रियासत को क्यों टैक्स दूंगा? बिल्कुल, ये बहुत अहम बात है, लेकिन सिक्योरिटी भी उतनी ही अहम है जितनी कि हमारे बाकी चीज़ों का तहफ़्फ़ुज़, क्योंकि हम सिक्योर होंगे तभी हम इन बाकी चीज़ों के ऊपर आगे चल सकेंगे। डॉक्टर परवेज साहब, आपको क्या लगता है, ये कह रहे हैं कि मैं जब मेरे पास वो सहूलियात ही नहीं है जिनके लिए मैं टैक्स दे रहा हूँ, मैं टैक्स क्यों दूंगा? टैक्स के बारे में एक बात क्लियर होनी चाहिए, कोई भी शख्स गरीब हो या अमीर, उसके मुंह से ये लफ्ज़ कि मैं टैक्स क्यों दूं, ये सुनना ही नहीं चाहिए। सही। सारी दुनिया में टैक्स वसूल किया जाता है, देता कोई नहीं है, ठीक है, टैक्स लेना होता है, वरना आप सोशलिज्म ले आएँ जिसमें टैक्स नहीं, हुकूमत सब कुछ करेगी, ठीक। अगर वो निज़ाम नहीं है तो टैक्स तो आपको लेना है। और लेकिन वो ह्यूमन सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, आपने भी जिक्र वो किया था, मैं वो उसको पहले कैसे एड्रेस किया जाए? वो मैं पहले कर चुका हूँ कि जब आप टैक्स वसूल करते हैं तो उसमें भी आपने इक्विटी देखनी होती है कि जो बड़ा है उससे ज़्यादा वसूल करना है। असली चीज़ है इनकम टैक्स। हमारे यहाँ लोग जल्दी से इधर उधर हो जाते हैं कि मैं ये टैक्स देता हूँ, वो टैक्स देता हूँ। मैं कहना चाह रहा था कि जब आप अपने बयानिए में अमन और रवादारी को फ़रोग देंगे तो आप पीस की तरफ जाएंगे, जब पीस आएगा तो आपको इकोनॉमिक्स का पहिया चलेगा, फिर आपको अपनी जो पॉलिसी हैं या अपना जो पैसा है आपको सरहदें मजबूत करने की ये बजाय तो सिंपल बात है कि ये जो इन्वेस्टर्स होते हैं दे आर लाइक बर्ड्स, आप पीस नहीं होगा वो कहीं और भाग जाएंगे, और हो भी रहा है हमारे मुल्क में। आपने शायद खुद भी ये कहा है, पीस तो रिक्वायरमेंट है इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, लेकिन पीस को हासिल करने के जो तरीके हैं उन पर ज़रा गौर करना चाहिए। परवेज साहब बहुत शुक्रिया। खालिद जौहर साहब, कोई सवाल आप करना चाहेंगे हमारे पैनलिस्ट से? मैं सारे दोस्तों से एक सवाल करना चाहूँगा कि इस मुल्क में जो मजहबी शिद्दत पसंदी आई है, जो इंतहा पसंदी, जो टेररिज्म आया है, क्या उसकी मौजूदगी में ये नहीं होना चाहिए कि रियासत का मज़हब से कोई ताल्लुक़ ना हो, इसलिए कि सब पाकिस्तानी हैं, वो हिंदू हो, सिख हो, मुसलमान हो। जब आप रियासत का एक मज़हब डिक्लेयर कर देते हैं तो फिर बाकी वो आबादी जिन्हें मैं उन्हें माइनॉरिटीज़ नहीं कहता, वो भी पाकिस्तानी हैं, उनको उस स्फीयर से बाहर निकाल देते हैं। तो क्या ये होना चाहिए कि मज़हब का रियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं होना चाहिए, मज़हब इंसान का इंडिविजुअल मामला? बहुत शुक्रिया। इफ्तिखार शाहिद साहब। मेरी राय में तो रियासत का कोई मज़हब नहीं होता और ना ही होना चाहिए। अगर रियासत को हम मुसलमान बनाएंगे, यहूदी बनाएंगे, हिंदू बनाएंगे, बुद्धिस्ट बनाएंगे या कुछ और बनाएंगे, ये सब बातें छोड़ के हमें रियासत को इंसान बनाना है। और कुरान हकीम का भी जो सब्जेक्ट है वो इंसान है, और ये है कि इंसानों की फलाह के लिए उसमें कोई तफरीक नहीं, वो रब्बुल आलमीन है, पूरे आलम का रब है। आप कह रहे हैं रियासत का कोई मजहब नहीं होना अब ये है कि हम मुसलमानों ने रब को भी कैद कर लिया कि सिर्फ ये साडा ही है, क्रिकेट मैच जितना से अल्लाह ने जिताना जी। गल है ये रब सब का है, जो काम ठीक करेगा रब उसके साथ है। अब प्रॉब्लम ये है कि हमने रियासत में भी वो मज़हब की वो जो है वो उसका तड़का लगा दिया हर काम में। भाई कोई काम हम अपने आप नहीं करते। सईदा जी, आप बताइएगा किस तरीके से हम फ़िरका परस्ती का खात्मा कर सकते हैं, और वो दो अहम बड़े इकदाम सिविल सोसाइटी को क्या लेने चाहिए कि हम कुछ आगे बढ़ सकें? सबसे पहले सिविल सोसाइटी का पहला स्टेप ये होना चाहिए कि स्टेट को प्रेशराइज करे कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होनी चाहिए। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसकी अंदर अमेंडमेंट के बगैर यहाँ पे सेकुलर स्टेट होना मुश्किल है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक तरफ ये कहता है कि पाकिस्तान में रहने वाले सारे शहरी बराबर हैं, दूसरी तरफ वो ये कहता है कि हेड ऑफ स्टेट सिर्फ मुसलमान बन सकता है। ये बहुत बड़ी कंट्राडिक्शन है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हमने और वक्त के साथ साथ इतनी अमेंडमेंट्स की हैं, सिविल सोसाइटी का ये प्रेशर होना चाहिए। और दूसरा ये है कि सिविल सोसाइटी के लिए
بہت زیادہ ضروری ہے کہ یہ گورنمنٹ کے اوپر یا جو بھی لوگ ہیں اس کے لیے رسپانسیبل، کہ جن کو ہم نان سٹیٹ ایکٹر کہتے ہیں، جو سٹیٹ کہتی ہے کہ نان سٹیٹ ایکٹر ہیں، سٹیٹ اپنا ہاتھ ان کے اوپر سے ہٹا لے. اگر یہ لوگ اتنے طاقتور ہیں تو دوسرے ٹھیک ہے، آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ 2 سٹیپس لینے چاہیے. باسط صاحب آپ کے خیال میں ایسے کیا 2 سٹیپس ہوں کہ جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ زیادہ، ہمارا ملک پیسفل ہو، انویسٹر زیادہ آئیں اور دہشت گردی کا خاتمہ ہو سکے؟ سب سے پہلے تو جی ہمارے لوگوں کے روزگار کا تحفظ ہونا چاہیے. یہی ان کا مذہب ہے اور یہی ان کا ملک ہے. تو اگر وہ ان کا روزگار کا ان کو تحفظ نہیں ملتا تو ان کے لیے سٹیٹ اور نو سٹیٹ. کیسے انشور کیا جائے گا یہ جو روزگار کا تحفظ؟ اور وہ ہوگا صرف انڈسٹریلائزیشن سے. دنیا میں یہ ثابت ہوا ہمیں اس وقت کیا پالیسی اپنانی چاہیے کہ انڈسٹری کو کس طرح ہم ایسے انسینٹیو دیں کہ انویسٹر جہاں پہ بھی ہمارا اٹھ کے چلا گیا ہے وہ واپس آئے، جو یہاں سے جانے کی سوچ رہا ہے وہ رک جائے، نہ کہ صرف اپنے انویسٹر بلکہ دنیا کا انویسٹر جو ہے اس کو یہاں پر اٹریکشن نظر آنی چاہیے تاکہ یہاں کے لوگوں کے روزگار کے مواقع جو ہیں وہ پیدا ہو سکیں. پرویز صاحب، ہم نے بہت سارے ماڈلز اپنائے اور پھر ان سے نقصان اٹھائے. آپ کو لگتا ہے کہ انڈسٹریلائزیشن کے لیے جو باسط صاحب کی سجیشن ہے اس کے اوپر کوئی کام ہو سکتا ہے؟ یہ ٹھیک ہے، وہ اس کا بھی ایک مکان. دیکھیں میں نے شروع میں کہا تھا 25% تھی انویسٹمنٹ، اس کے بعد پرائیویٹ سیکٹر ہمیشہ کے لیے ڈر گیا. اگر وہ نیشنلائزیشن نہ ہوتی تو وہ 20% تک بھی نہ پہنچ پاتی، کیونکہ اس وقت پبلک انویسٹمنٹ زیادہ ہو گئی، اس نے سنبھالا دیا. لیکن آگے جا کے ہمیں یہ بیلنس پھر سے قائم کرنا چاہیے تھا. لیکن ضیاء الحق کے زمانے میں ہم کسی اور طرف چل پڑے. ایڈ سے ہم نے گروتھ لی، انڈسٹری کی طرف کوئی توجہ نہیں کی اس زمانے میں. ٹھیک ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو نیریٹو اسٹیٹ کا تو ہے بتشددانہ اور غیر مساوی قسم کا، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ اسٹیٹ نے تو نہیں کہا کہ لوگ اپنی گاڑیوں پہ الپاکستان لکھ لیں. اسٹیٹ نے تو نہیں کہا کہ جی خدا نہیں کہو اللہ کہو. یہ باتیں کہاں سے آتی ہیں؟ جہاں سے یہ آتی ہیں اس کو آپ دیکھیں. اور باقی سرمایہ کار کے لیے، پرائیویٹ سرمایہ کار کے لیے اس وقت دہشت گردی ختم کرنے سے بڑا کوئی انسینٹیو نہیں ہے. بہت شکریہ. آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے خالد صاحب؟ میں سول سوسائٹی کے حوالے سے یہ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ سول سوسائٹی اس وقت تک مؤثر نہیں ہو سکتی. یہ این جی اوز اور جتنی بھی سو کالڈ سول سوسائٹیز ہیں، ایک چیز کو وہ نظر انداز کر رہی ہیں کہ اس ملک میں اکثریت جو ہے، واسٹ اکثریت، وہ کسان اور مزدور پہ مشتمل ہے. جب تک آپ ان کو شامل نہیں کریں گے، جب تک آپ انہیں یہ نہیں بتائیں گے کہ ہم آپ کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، سول سوسائٹی جو ہے کسی بھی وقت نہ وہ مؤثر ہو سکتی ہے نہ وہ آگے چل سکتی ہے. اور اس وقت اس ملک کی جو صورتحال ہے، جو ہیو اور ہیو ناٹس کا فرق بڑھ رہا ہے، اس کا ایک ہی رزلٹ برآمد ہوگا جس کو نہ سول سوسائٹی دیکھ رہی ہے نہ حکومت دیکھ رہی ہے. جب تک آپ اس فرق کو ختم نہیں کریں گے اس سے ایک ہی نتیجہ برآمد ہوگا اور وہ ہوگی انارکی، اور انارکی کا کوئی رزلٹ آپ بیان نہیں کر سکتے. بہت شکریہ جی. بریک لے رہے ہیں جی. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنے آڈینس کی طرف جائیں گے. ان کے پاس جو سوالات ہیں، ہم نے مختلف طبقات کی نمائندگی یہاں پہ بٹھائی تھی کہ سول سوسائٹی کس طریقے سے رواداری کے فروغ میں کردار ادا کر سکتی ہے، تو وہ سوالات لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ماں بہن منو تو. ماں بہن منو تو. جی ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں بیانیہ، اور اب ہم جائیں گے اپنی آڈینس کی طرف. حاضرین سے پوچھیں گے کیا سوال ہیں. جی مائک آپ کے پاس ہے. میرا سوال افتخار شاہی صاحب سے ہے. پاکستان میں جب معیشت کو اور اس ملک کے جو اقتصادی پروگرام کو جب صحیح ایک سمت پہ لے جانے کی ایک جب ڈائریکشن پہ آیا یہ ملک، تو اس وقت چند سیاسی مفاد پرستوں نے اس پروگرام کو سبوٹاج کیا. میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ آپ جس پارٹی سے بلانگ کرتے ہیں، اس پارٹی نے ان لوگوں کو اپنا اتحادی کیوں بنایا کہ جنہوں نے اس پروگرام کو سبوٹاج کیا؟ ان کا اشارہ ہے وہ ضیاء الحق کے اس مارشل لاء کی طرف کہ جب جمہوریت اپنی ڈگر پہ جا رہی تھی، اس ملک میں کانسٹیٹیوشن آ گیا، نیشنل کنسنسس تھا، وہ ایک سوشل کانٹریکٹ تھا، اس کو سبوٹاج کیا گیا.
اب اس کے بعد وہ پہلے بھی میں نے کہا ہے کہ انتہا پسندی کی فصل 77 میں اگائی گئی ہے، 80s کی دہائی میں، کہ جب ایک سو کالڈ ہم نے افغان جہاد شروع کیا، اور یہ ساؤتھ ایشیا میں اس وقت سے لے کے آج تک بد امنی ہے۔ بہت شکریہ افتخار شاہد صاحب جی۔ مائک کس کے پاس ہے جی؟ جو بحث ہوئی آج اس کا صرف ایک ہی سوال نکلتا ہے کہ یہاں جو ہمارے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی سوائے خالد چودھری کے مزدور طبقے کی اور کسان کی بات کیا، یہاں مزدور اور کسان کی بات کیوں نہیں کی جاتی؟ مزدوروں کی جو ٹریڈ یونینز تھی جو 20 25 30 سال پہلے ہوتی تھی، جن کا بہت بڑا رول تھا یہاں پہ سیاسی ایکٹیوزم میں، لوگوں کے تبدیلی کے لیے، انسانی رویوں کے لیے، اب وہ ٹریڈ یونین ایگزسٹ نہیں کرتی۔ اب بہت شکریہ سعیدہ جی، آپ نے ریفر کیا جی۔ باسط صاحب، ٹریڈ اینڈ انڈسٹری میں ہی تحفظ ہے مزدور کا بھی اور کسان کا بھی، اس لیے کہ ہماری 80% انڈسٹری جو ہے وہ ایگرو بیسڈ ہے، جس کو را مٹیریل جو ہے ایگریکلچر سے آتا ہے، اور مزدور کا تحفظ انڈسٹری کے تحفظ میں ہی ہے۔ اور یہ بات کہ جی یونین اور نو یونین، کوئی انڈسٹریلسٹ اپنے اچھے ورکر کو کسی قیمت پر بھی چھوڑنا نہیں چاہتا۔ یہاں انویسٹمنٹ تو بڑی دور کی بات ہے، یا کرکٹ کھیلنے کوئی نہیں آتا، یہ حالات ہمیں ٹھیک کرنے پڑیں گے کہ یہاں پہ امن ہو، جس کے لیے سول سوسائٹی کوشش کر رہی ہے۔ جی سوال کیجیے۔ میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ ہم لوگ ہر بات میں بزنس کمیونٹی کو تنقید کرتے ہیں کہ وہ ٹیکس نہیں دیتی، جبکہ ان کے ٹیکس کی دولت تھی، ہر سال گورنمنٹ اچھا خاصا ریونیو جنریٹ بھی کرتی ہے، اس کے مقابلے ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں وہ کتنا ٹیکس دیتے ہیں، ہمارے ایم پی ایز ایم این ایز اتنا کچھ کماتے ہیں، وہ اتنا ٹیکس دے رہے ہیں، ہمارے سینیٹرز، ہمارے منسٹرز، ان کو کون پوچھے گا جی؟ ان کی اکاؤنٹیبلٹی کون کرے گا؟ میری تو جناب اس میں عام آدمی جو کامنر ہے، عام آدمی، عام شہری، وہ سب سے بڑا ٹیکس پیئر ہے اس ملک میں۔ وہ اگر یہ موبائل فون کے لیے وہ لیتا ہے، اس میں وہ بیلنس کے لیے اس میں ٹیکس دیتا ہے، وہ سگریٹ لیتا ہے تو اس پہ ٹیکس دیتا ہے، وہ کوئی چیز خریدتا ہے، وہ اس منڈی کا کسٹمر ہے، سب سے بڑا ٹیکس پیئر وہ ہے۔ اس ملک کا انڈسٹریلسٹ بھی ٹیکس نہیں دیتا، یہاں کے پولیٹیشین بھی کئی بے شمار نہیں دیتے ہوں گے۔ آپ کے مڈل کلاس اور اپر کلاس کے جو ٹریڈر ہیں، یہ ہماری ان تنظیموں کو چندہ دیتے ہیں جو شدت پسندی میں انوالو ہیں۔ آج آپ رواداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے آج یہاں ایک سٹیٹمنٹ دیں کہ آپ اس کی نفی کے لیے آپ کا چیمبر کیا کردار ادا کرے گا؟ دیکھیں جی، یہ تو میں آپ کو بتاؤں کہ میں صدر ہوں یا نہ ہوں، یہ ایک انتہائی خطرناک چیز ہے اس ملک کے لیے اگر کوئی بھی اس قسم کی تنظیموں کو فنڈنگ کرتا ہے۔ تو یہ میری بطور اپنی ذات کے اور بطور صدر کے ان سب سے یہ گزارش ہے کہ خدارا آپ نے چندہ دینا ہے تو آپ یہ ضرور دیکھیں کہ یہ کن ایکٹیویٹیز میں ملوث ہیں، تاکہ اس ملک میں اس شدت پسندی کو ہم کنٹرول کر سکیں۔ بہت شکریہ باسط صاحب۔ کس کے پاس ہے جی مائک؟ کوئی اور سوال؟ اس ملک کی عورتیں، بچے کتنی محنت مشقت کرتے ہیں، پھر بھی شام کو ان کو صحیح کھانا نہیں ملتا، صحیح پڑھائی نہیں ملتی، صحیح کوئی چیز نہیں ملتی، بچے روتے ہیں، مائیں پیٹتی ہیں انہیں۔ تو یہ کیوں اس طرح ہو رہا ہے کہ اس حکومتوں کو چاہیے کہ کچھ نظام ایسا بنائیں جو کوئی کام کاروبار عورتیں بھی کریں اور گھر کا اصلاح صحیح ہو۔ صحیح، بہت شکریہ۔ بی بی آپ نے بالکل ٹھیک کہا، یہ ٹیکس جو نہیں دیتے ان سے ٹیکس لے کے یہ سب کام ہو گئے ہیں۔ اور ٹیکس کے بارے میں یہ کہہ دوں کہ یہ کہنے بالکل نہیں کہنا چاہیے فلاں نہیں دیتا، فلاں نہیں دیتا، فلاں نہیں دیتا، یہ غلط بات ہے۔ کہنا یہ چاہیے کہ لینے والے یہ ٹیکس کیوں نہیں لیتے۔ میں آپ سب سے ایک سوال کرتا ہوں، ہمارے محلے میں نا ایک اہل تشیع گھر ہے، ٹھیک ہے، جو پاس 50 ایئر سے وہ مجالس وغیرہ کر رہے ہیں، اور اس دفعہ کوئی پولیٹیشین ان کے ساتھ کوئی نٹ کھٹ ہے وہ نہیں ہونے دے رہا۔ یہ ایسا کیوں ہے؟ ان میں پچھلے 50 سال سے ہم ان کو اپنے ایریا میں اپنے دلوں میں اسپیس دے رہے ہیں، اب ایسا کیوں ہے؟ اب ایسا کیوں نہیں ہو سکتا کہ وہ روک تھام ہو یا کروا سکیں؟ ہماری منشا کے بغیر مسجد میں کیا خطبہ ہو رہا ہے، ہم دیکھیں کہ وہ وہاں پہ نفرت پھیلائی جا رہی ہے۔ اگر نفرت پھیلائی جا رہی ہے تو ہم اسے روکیں، ہم اسے روک سکتے ہیں۔ ہمارے محلے میں کوئی عیسائی گرجے میں جانا چاہ رہا ہے، اسے وہاں جانے سے کوئی روکتا ہے؟
آپ بھلے مسلمان ہیں, بھلے کسی اور فقہ سے تعلق رکھتے ہیں, آپ اسے روکیں. جب تک یہ نہیں ہوگا, معاشرے میں یہ نہیں ہوگا, معاشرہ آ کے نہیں روکے گا کہ ہمیں ہر ایک کی مذہبی آزادی کا احترام کرنا ہے, تو یہ نہیں روک سکتا. آپ کیوں ریاست کی طرف دیکھتے ہیں؟ آپ سب مل جائیں گے ایک طرف, آپ دیکھیے کس طرح پورا ملک آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا. صحیح. آپ سے آخر میں جاننا چاہوں گی, سول سوسائٹی میں اتنی طاقت ہے باسط صاحب کہ جو امتیاز صاحب کہہ رہے ہیں ہم اس طرح کے رجحانات کو ختم کر سکیں, روک سکیں؟ یہ روک ہی صرف سول سوسائٹی سکتی ہے. ہم آپ سب مل کر ان چیزوں کو ٹھیک کر سکتے ہیں اور روک سکتے ہیں. ہمیں صرف اپنی طاقت کا اندازہ نہیں ہے, ہمیں اپنے اوپر اعتماد ہونا چاہیے کہ یس وی کین ڈو اٹ اینڈ وی شوڈ ٹرائی ٹو ڈو اٹ. جی افتخار شاہد صاحب. بالکل یہ ہے کہ تبدیلی تو آ رہی ہے, عوام کو سمجھ آ رہی ہے, سول سوسائٹی کو آ رہی ہے. اس ملک کی جو ترقی پسند اور جمہوریت پسند سیاسی پارٹیاں ہیں ان کو سمجھ آ رہی ہے, ان کے کارکنوں کو سمجھ آ رہی ہے. قوم ایک کرب سے گزری ہے. 60,000 سے زائد لوگ, ہمارے بچے, عورتیں, شہری, فوجی, سیکورٹی کے لوگ, سیاسی کارکن, سیاسی رہنما, محترمہ بے نظیر بھٹو شہید سمیت, یہ ہے کہ شہید ہوئے. آپ کہہ رہے ہیں کہ تبدیلی آ رہی ہے. آئے گی, بالکل آئے گی. ڈاکٹر پرویز صاحب, آپ کو لگتا ہے سول سوسائٹی میں اتنی طاقت ہے کہ ہم ایک نیا قومی بیانیہ بنا سکتے ہیں؟ دیکھیں, دنیا میں جو بھی بڑی تبدیلیاں آئی ہیں, تاریخ ساز تبدیلیاں آئی ہیں, وہ عوام کی طاقت سے ہی آئی ہیں, وہ حکومتوں نے نہیں لائی تھی. تو عوام کو موبلائز کرنا ان ایشوز کے لیے ضروری ہے, کیونکہ یہ بیانیہ جو موجودہ ہے اس نے گھر گھر میں فساد ڈالا ہوا ہے. تو یہ گھروں سے ہی اس کا خاتمہ شروع ہوگا. سیدہ, آپ کو لگتا ہے سول سوسائٹی اپنا جی رول میں بہت ادا کر پازیٹیو سکتی؟ ہوں. مجھے یہ لگتا ہے کہ سول سوسائٹی کے سارے لوگ, جس میں میڈیا, لائرز, ٹریڈ یونینسٹ, سارے لوگ شامل ہیں, یہ اسٹیٹ کے اوپر پریشر بنانا, اپنے آپ کو آرگنائز کرنا دوبارہ سے نئے سرے سے, یہ ایک والنٹیئر اسپرٹ میں کریں اور سب ہاتھ میں لائیں گے, مل کے آگے بڑھیں گے, پھر ہم بدل سکتے جی ہیں. عبداللہ ملک صاحب, کیا میں یہ کہنا چاہوں گا کہ معاشرے میں ایک مثبت مکالمے کی ضرورت ہے. جب آپ مثبت مکالمہ معاشرے میں شروع کر دیں گے, اس میں بہت ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی خود بخود. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ایڈیٹر ڈائریکٹر اس پروگرام کے امتیاز عالم صاحب موجود ہیں. امتیاز عالم صاحب, آپ نے گفتگو سنی, میں چاہوں گی کہ اگر ہم ایک کنکلوژن دینا چاہیں آج کہ سول سوسائٹی نے کیا رول ادا کیا ہے اور کیا رول ادا کر سکتی ہے رواداری کے فروغ میں, تو کیا کہیں گے آپ؟ میں تو بنیادی زور دوں گا رواداری پہ. رواداری جو ہے ایک ثقافتی رویہ ہے, تہذیبی رویہ ہے کہ افراد معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ احترام کرتے ہیں, ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں, ایک دوسرے کے رنگ, نسل, مذہب, فرقہ, عمر, صنف کے فرق کے باوجود بات سنتے ہیں. اس بنیاد پہ دوسرے کی سرزنش نہیں کرتے کہ وہ شیعہ ہے, سنی ہے, عیسائی ہے یا کچھ اور ہے, لاہور کا رہنے والا ہے یا کوئٹہ کا رہنے والا ہے. یہ معاملہ روح اثر کا بھی ہے. آج کی روح اثر بالکل مختلف ہے. آج کی روح اثر علم کی ہے, سائنس کی ہے, کائنات کو فتح کرنے کی ہے, نئے نئے علوم جاننے کی ہے, جانکاری کی ہے, جمہوریت کی ہے, اقدار کی ہے, آزادیوں کی ہے. لیکن مسلم دنیا میں جس میں خیر زیادہ ہونا چاہیے, شر زیادہ ہو گیا ہے. جس میں امن ہونا چاہیے, وہاں جو دین امن تھا وہاں فساد ہو گیا ہے. ہمارے گھر چل رہے ہیں, ہمارے گھروں میں فساد ہے, ہمارے محلوں میں فساد ہے. ہماری مسجدوں سے پہلے خیر کی آوازیں آتی تھیں, کبھی وہاں سے صلات ہوتی تھی, کبھی وہاں سے تقویٰ کی دعوت دی جاتی تھی. آج بندوق اٹھا لو, فلاں کو مار دو, فلاں کو قتل کر دو. ہماری کتابوں میں درس دیا جاتا تھا درگزر کرنے کا, ایثار کا, قربانی کا, دوسروں کے کام آنے کا, اونچی آواز میں بات نہ کرنے کا, دھیمی آواز میں بات کرنے کا, دوسرے کی بات سننے کا, دوسرے بات سننے کا حوصلہ رکھنے کا, صبر کرنے کا. میرا خیال ہے کہ یہ قدریں پچھلی دہائیوں میں ختم ہوئی ہیں. اس کے لیے پورے معاشرے کی ضرورت ہے. ماں کو کی ضرورت ہے جو بچے کو یہ درس دے, استاد کی ضرورت ہے جو برا سوال, تیکھا سوال سن کے بچے کو ڈنڈا نہ مارے اور اسے دبائے نہ. اور محلے کے ایسے بزرگ کی ضرورت ہے جو بچوں میں یہ اس بات کی حوصلہ افزائی کرے کہ وہ کس طرح بردباری سے کام لیں, کس طرح اچھی سرگرمیاں کریں. درس گاہوں کی ضرورت ہے جہاں پہ اس چیز کی تعلیم اور تربیت دی جائے جو ہمارے روزمرہ کا ہو. اور کاش ہمارے بڑے ملک کے سرمایہ دار جو ہیں, تاجر, وہ بل گیٹس کی طرح ہوں
जो बड़ी बड़ी कॉरपोरेशन बनाए इस काम के लिए कि तालीम दी जाए, डेट्स ख़त्म हो, मलेरिया ख़त्म हो, डेंगू ख़त्म हो, मैं पाकिस्तान में कोई ऐसी मुहिम नहीं देखता। बहुत शुक्रिया। तालीमी इदारे बने, सेहत के इदारे बने। फिर ये कि हमारी अबलियतें क्या हों। और ये जैसे ये बहन बात कर रही थी कि इतनी मेहनत करते हैं, सुबह शाम को 2 वक्त की रोटी नहीं मिलती, तो वहाँ कैसे अमन आएगा, वहाँ कैसे रवादारी आएगी, इनके सवाल को हमें एड्रेस करना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ आलम साहब आपका, मुबस्सिरीन का, हाजरीन का शुक्रिया और मेरे पैनलिस्ट का भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू आज हम कर रहे थे कि रवादारी क्यों कम हो रही है हमारे माशरे में, और यहाँ पे क्योंकि मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद मौजूद थे। हमारे मुआशी हालात एक बहुत बड़ा मसला है, रूल ऑफ लॉ का ना होना और जो अदम मसावात है हमारे मुआशी निज़ाम में, अमीर बहुत अमीर हैं, गरीब बहुत गरीब हैं, इन तमाम पहलुओं पर यहाँ पर बात हुई। जब तक हमारी रियासत एक ऐसी पॉलिसी नहीं बनाएगी जहाँ पे इन तमाम मसाइल का हल तलाश नहीं किया जा सकता, तब तक शायद हम इसी तरीके से अदम रवादारी का शिकार रहेंगे और शिद्दत पसंदी का शिकार रहेंगे। इंशाल्लाह अगले बुध ब्यानिया में एक नए मौजू के साथ आपसे मुलाकात होगी। जाते हुए आपको एक बहुत ही खूबसूरत कलाम के साथ छोड़े जा रहे हैं, सुनिए और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। खुदा हाफ़िज़। हुलहुला के इश्क जो आया, हुलहुला के इश्क जो आया, मोहब्बत दादा शोर मचाया, मोहब्बत दादा शोर मचाया, था नाच नचाई है याद आदि लाई है, याद आदि आतिश लाई है, याद आदि